अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोग के? मैं उस्मान ज़फ़र प्राचा। आगे चलने से पहले मेरे छोटे से 1-2 क्लिप आप लोग देखें। मेरे पास कुछ आइडियाज़ हैं, अभी मैं नहीं बताऊँगा, और जैसे-जैसे मैं उनको फुलफ़िल करूँगा तो आप लोग देखेंगे, लेकिन आप लोगों को भी अच्छे लगेंगे। सकते हैं आइडियाज़ हैं मेरे पास कुछ, और हम लोग मिलके उन आइडियाज़ को पूरा कर सकते हैं यकीनन। शुक्रिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक और आइडिया में बड़ी कामयाबी से मुझे मेरी पेशरफ़्त हुई है। बहुत बड़ा काम नहीं है, लेकिन मेरी इस्तिताअत के मुताबिक जो कुछ मैं कर सकता था वो मैंने किया। मैंने एक इलेक्ट्रीशियन को बुलाया और हम दोनों गए और हम दोनों ने मस्जिद में कुछ पॉइंट्स थे जो इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड थे, जिन पे काम करना ज़रूरी था। वो हम लोगों ने चेक किए और वहाँ चेक करने के बाद कुछ चीज़ें लीं जो हम लोग मशीन में जाके बदल सकते थे या लगा सकते थे नया। वो चीज़ें लेने के बाद हम लोग फिर मस्जिद मस्जिद गए और वहाँ पे जो इलेक्ट्रीशियन भाई थे मेरे साथ, उन्होंने वहाँ पे वो काम शुरू किए जो हम लोगों को लग रहा था कि सामने हैं, जिनके बदल जाने से कुछ न कुछ मस्जिद की जो एक अपील है, जो खूबसूरती है, उसमें थोड़ा-सा कमी आ रही थी। तो वो कमी में बेहतरी आएगी उसके अंदर। तो वो उन्होंने फिर लगाने शुरू किए साथ-साथ। मैंने मस्जिद की इंतज़ामिया से बात कर ली थी और उनसे पूछा था कि अगर फ़र्ज़ किया कोई तालीम वगैरह, क्योंकि मस्जिद के साथ मदरसा भी है और तालिब इल्म काफ़ी सारे हैं इसमें। तो मैंने पूछ लिया था, उन्होंने कहा था कि ख़ैर है, जो भी अगर तालीम वगैरह भी हो रही है तो आप अपना ये काम कर सकते हैं। तो आप लोग देखिए, साथ-साथ तालीम भी हो रही है और हम लोग के बीच में ये इलेक्ट्रीशियन का काम भी कर रहे हैं। उनको डिस्टर्ब नहीं कर रहे थे, हम लोग अपना काम कर रहे थे। इलेक्ट्रिसिटी के कुछ पॉइंट्स देखने में कुछ ज़्यादा खूबसूरत नहीं लग रहे थे, बताया भी है शायद आप लोगों को। और फिर हमने उन पे भी काम किया, वो सेट किए हम लोगों ने। ये वैसे पॉइंट्स हैं जहाँ जो सामने हैं, बिल्कुल पहली सफ़ के नमाज़ी जब खड़े होते हैं तो उनको बिल्कुल सामने ये नज़र आते हैं। तो ये पॉइंट्स हम लोगों ने सेट किए, आप लोग देखें। तो माशाल्लाह जब हम लोग ये काम कर रहे थे तो हमारे पास तालिब इल्म आए और इतने प्यारे तरीके से उन्होंने हमें बताया कि ऊपर हमारे जो कमरे हैं, उनके अंदर लाइट का थोड़ा प्रॉब्लम है, पता नहीं क्यों वो डिम है, कुछ सही नहीं चलती, तो वो भी अगर काइंडली ठीक करा दें तो अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह तौफीक दी हुई थी। तो हम लोग फिर ऊपर गए और लाइट और पंखा उनका बहुत स्लो चल रहा था उनके कमरे के अंदर, वो पंखा और ये सेट किया हम लोगों ने। इस मस्जिद और इससे जुड़े हुए मदरसे में जो मेरा बुनियादी मकसद था वो ये था कि इनके जो बिजली का बिल है उसमें थोड़ी-सी कमी ला सकूँ। लेकिन माशाल्लाह ये समझदार है, इन्होंने पहले ही जो ये है वो काम कर रखा था। यानी मैं सोच रहा था कि इनके जो एनर्जी सेवर्स हैं उनको सारों को एलईडीज़ के साथ रिप्लेस कर लूँ। वो 24 वाट की या इससे ज़्यादा की हो सकती हैं और एलईडीज़ हमें 12 वाट या इससे कम की भी मिल सकती हैं, जो बेहतर रोशनी प्रोवाइड कर देती हैं। तो लेकिन माशाल्लाह इन्होंने काफ़ी सारी जगह पे वो ऑलरेडी रिप्लेस किए हुए थे। ये एक जगह जहाँ पे हमें मिला कि एनर्जी सेवर की जगह एलईडी लग सकती है, तो हम लोगों ने यहाँ पे लगा दी। फिर फाइनली मस्जिद की एंट्री में एंट्री पर ही कुछ पॉइंट्स थे जो खाली पड़े हुए थे, उनके ऊपर कवर लगाना ज़रूरी था कि ये ना हो बच्चे आएँ और वो हाथ वगैरह मार दें करंट का कोई। तो वहाँ पे हम लोगों ने फिर कवर कर लिया उन जगहों को। वो ओपन पॉइंट्स थे तो इसलिए भी वो खूबसूरत नहीं लग रहे थे। कवर करने के बाद तो ज़ाहिर बात है बेहतर लगती है ये चीज़ कि काम किया हुआ इन्होंने। तो वो हमने कवर कर लिए, वो भी है।
تو یہ تھا میری طرف سے ایک چھوٹا سا کنٹریبیوشن، بالکل ہی معمولی سا، بہت بڑا نہیں، لیکن میری استطاعت کے مطابق جتنا بنتا تھا میں نے وہ کیا کام، اور کوشش کی ہے کہ کچھ بہتری ہو سکے، اور میں کوشش کرتا رہوں گا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے۔ یہاں پہ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہے کہ اس کام کو اس نے کر لیا، یہ نیکی کا کام تھا، تو اس نے یہ ڈھنڈورا سا کیوں پیٹنا شروع کر دیا۔ تو میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ اور باتیں شیئر کروں گا جو امپورٹنٹ ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ پتہ نہیں چلتا، کوئی آپ کو فالو کر رہا ہو تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ اچھے کام کرتے رہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے جو آپ کو فالو کر رہے ہیں وہ آپ کو دیکھتے ہوئے وہ کام کرے، اور اس طرح آپ کے لیے صدقہ بن جائیے کہ آپ کو دیکھ کے کسی نے کوئی اچھا کام کیا ہے۔ اگر میں خاموشی سے کروں گا تو جو مجھے فالو کر رہا ہے وہ مجھے اس کو نہیں پتہ لگے گا کہ یہ کام میں نے کیا ہے۔ تو یہ میری ایک تھنکنگ ہے، اور میری نیت بھی تھی کہ نیکی جو ہے اگر دکھا اس صورت میں اس سوچ سے دکھائیں کہ اس نیکی کو دیکھ کے اور لوگ بھی کریں گے، تو یہ مجھے لگتا ہے کہ بہتر ہے یہ چیز۔ دوسرا اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ، میں آپ کو کچھ قرآن مجید کی آیات پڑھ کے سناتا ہوں۔ پہلی جو آیت ہے یہ سورہ البقرہ کی آیت ہے، آیت نمبر 274 to 74۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ اپنے مالوں کو رات دن چھپے کھلے خرچ کرتے ہیں، ان کے لیے ان کے رب تعالیٰ کے پاس اجر ہے، اور نہ انہیں خوف ہے اور نہ غمگینی۔ تو چھپے اور کھلے خرچ کرتے ہیں۔ پھر ہے سورہ فاطر، اس کی سورہ فاطر ہے سورہ نمبر 35، اس کی آیت نمبر 29 میں ہے، جو لوگ کتاب اللہ کی تلاوت کرتے ہیں اور نماز کی پابندی رکھتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے ان کو عطا فرمایا ہے ان میں سے پوشیدہ اور اعلانیہ خرچ کرتے ہیں، وہ ایسی تجارت کے امیدوار ہیں جو کبھی خسارے میں نہیں ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ کرے کہ میرے بھی وہ تجارت ہو جو کبھی خسارے میں نہ ہو، اور جو دنیا اور آخرت میں میرے لیے کامیابی کا باعث بن جائے۔ ہم لوگ جن میں سے جو بھی ہیں ان سب کے لیے وہ کامیابی کا باعث بن جائے۔ پھر سورہ ابراہیم ہے، سورہ نمبر 14 ہے، اس کی آیت نمبر 31 میں بھی کچھ ایسی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے، میرے ایمان والے بندوں سے کہہ دیجئے کہ نمازوں کو قائم رکھیں، اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ پوشیدہ اور ظاہر خرچ کرتے رہیں، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی نہ دوستی اور محبت۔ پھر ایک اور دفعہ پوشیدہ اور ظاہری طور پہ۔ اور فائنلی سورہ النحل ہے، سورہ نمبر 16، آیت نمبر اس کی 75، سورہ نمبر 16 ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ ایک مثال بیان فرماتا ہے کہ ایک غلام ہے دوسرے کی ملکیت کا، جو کسی بات کا اختیار نہیں رکھتا، اور ایک اور شخص ہے جسے ہم نے اپنے پاس سے معقول روزی دے رکھی ہے، جس میں سے وہ چھپے کھلے خرچ کرتا ہے۔ کیا یہ سب برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے سب تعریف ہے، بلکہ ان میں سے اکثر نہیں جانتے ہیں۔ تو امپورٹنٹ ہے چھپے اور کھلے دونوں طرح سے خرچ کرنا۔ تو یہ میرا تھا کھلے ہوئے خرچ کرنا اللہ کے راستے میں، اور یہ امپورٹنٹ تھا، میں نے کہا آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ اور فائنلی میرا ایک ایپ ہے کورس پہ عثمان ظفر پڑھا چاہیے، اینڈرائڈ پہ آپ لوگوں کو ایزیلی مل جائے گا، تو یہ آپ لوگ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس میں میری کچھ کوٹیشنز ہیں، اور شیئر بھی کر سکتے ہیں وہ آپ، اور مجھے آپ لوگ پیٹریون پہ بھی سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی مدد تو ہے، اور آپ لوگوں کی سپورٹ سے بھی میرے پاس کچھ آئیڈیاز ہیں، جیسے کہ ابھی تک آپ لوگ کچھ دیکھ چکے ہیں، تو یہ آئیڈیاز میں ایسے ایسا پورے کرنا چاہ رہا ہوں، اور پورے کروں گا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ اور سب سے آسان اور سب سے ضروری، آپ لوگ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے ماں باپ، میرے اہل و عیال، میرے بہن بھائی، سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔